बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम खाना काबा में नस्ब मुबारक पत्थर हजरे अस्वद के बारे में बात करेंगे। हजरे अस्वद अरबी ज़ुबान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद स्याह यानी काले रंग के लिए बोला जाता है। हजरे अस्वद वो स्याह पत्थर है जो खाना काबा के जनूब मशरकी दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाज़न 2.5 फुट कतर के दायरे में जड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते हुए हर बार हजरे अस्वद को बोसा दें। अगर हजूम ज्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है। हजरे अस्वद के मुतालिक एक हदीस है। एक रिवायत में है कि जब सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरे अस्वद से ये फरमाया, बिलाशुबा मैं जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, तू ना नफा देता है ना नुकसान। तो सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्यों नहीं अमीरुल मोमिनीन, ये तो नफा और नुकसान देता है। इस्लामी रवायत के मुताबिक जब हजरत इब्राहीम और उनके बेटे हजरत इस्माइल खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये पत्थर जन्नत से ला कर दिया, जिसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से दीवार काबा में नस्ब किया। सन 606 ईस्वी में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी, सैलाब ने काबे की इमारत को नुकसान पहुंचाया और कुरैश ने इसकी दोबारा तामीर की। लेकिन जब हजरे अस्वद रखने का मसला आया तो कबाइल में झगड़ा हो गया। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये सादत इसे ही नसीब हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस झगड़े को तय करने के लिए ये तरीका इख्तियार किया कि इस हजरे अस्वद को एक चादर में रखा और तमाम सरदारान कबाइल से कहा कि वो चादर के कोने पकड़कर उठाएं। चुनाचा सब ने मिलकर चादर को उठाया और जब चादर इस मुकाम पर पहुंची जहां इसको लगाना था तो आपने अपने मुबारक हाथों से इसको दीवार में नस्ब कर दिया। सबसे पहले अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हजरे अस्वद पर चांदी चढ़वाई। सन 1268 ईस्वी में सुल्तान अब्दुल हमीद ने हजरे अस्वद को सोने में मोड़ दिया। सन 1281 में सुल्तान अब्दुल अजीज ने इसे चांदी में मुड़वाया। अब्दुल्ला बिन उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, बिलाशुबा हजरे अस्वद और मकाम इब्राहीम जन्नत के याकूतों में से याकूत हैं। अल्लाह ताला ने इनके नूर और रोशनी को ख़त्म कर दिया है। अगर अल्लाह पाक इस रोशनी को ख़त्म ना करता तो मशरिक़ व मग़रिब का दरमियानी हिस्सा रोशन हो जाता। हजरे अस्वद अल्लाह ताला ने ज़मीन पर जन्नत से उतारा है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरे अस्वद जन्नत से नाजिल हुआ है। एक और हदीस मुबारका के मुताबिक इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद के बारे में फरमाया, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला इसे क़यामत को लाएगा तो इसकी 2 आँखें होंगी जिनसे ये देखे और ज़ुबान होगी जिससे ये बोले, और हर उस शख्स की गवाही देगा जिसने इसका हकीकी इस्तेलाम किया। हजरे अस्वद का इस्तेलाम या बोसा करना ये एक ऐसा काम है जो तवाफ के इब्तिदा में ही किया जाता है, चाहे वो तवाफ हज में हो या उम्रा में हो या फिर नफली तवाफ किया जा रहा हो। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جب مکہ مکرمہ میں تشریف لائے تو حجر اسود کا استعلام کیا اور پھر اس کی دائیں جانب چل پڑے۔ 3 چکروں میں رمل کیا اور باقی 4 میں آرام سے چلے۔ حجر اسود کا استعلام یہ ہے کہ اسے ہاتھ سے چھوا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کا بوسہ لیا اور امت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں اسے چومتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس تشریف لائے اور اسے بوسہ دے کر کہنے لگے، مجھے یہ علم ہے کہ تو ایک پتھر ہے، تو نہ نفع دے سکتا ہے اور نہ ہی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اگر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تجھے چومتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں بھی تجھے نہ چومتا۔ ناظرین، اسلام میں کچھ ایسے واقعات ملتے ہیں جن میں یہ تذکرہ ہے کہ حجر اسود چوری کیا گیا اور اس کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ اسلامی روایات کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ پتھر جنت سے لا کر دیا، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دستے مبارک سے دیوار کعبہ میں نصب کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد سب سے پہلے قبیلہ بنی جرہم کے متعلق ملتا ہے کہ ان لوگوں نے حجر اسود کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی تھی۔ تاریخ میں ہے کہ جب بنو بکر بن عبد مناع نے قبیلہ بنی جرہم کو مکہ سے نکالنے پر مجبور کیا تو انہوں نے مکہ سے بے دخل ہوتے ہوئے کعبہ میں رکھے ہوئے 2 سونے کے بنے ہرنوں کے ساتھ حجر اسود کو خانہ کعبہ کی دیوار سے نکال کر زمزم کے کنویں میں دفن کر دیا اور مجبوراً یمن کی جانب کوچ کر گئے۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت دیکھیے کہ یہ پتھر زیادہ عرصہ زمزم کے کنویں میں نہیں رہا۔ جس وقت بنو جرہم کے لوگ حجر اسود کو زمزم کے کنویں میں چھپا رہے تھے تو ایک عورت نے انہیں ایسا کرتا دیکھ لیا۔ اس عورت کی نشاندہی پر حجر اسود کو زمزم کے کنویں سے نکال لیا گیا۔ اس کے بعد ابو طاہر نامی شخص کی قیادت میں کرامہ 3 نے 1317 ہجری میں مکہ مکرمہ کا محاصرہ کیا اور مسجد الحرام جیسے مقدس مقام پر تقریباً 700 انسانوں کا قتل کیا اور زمزم کے کنویں اور مسجد الحرام کے احاطے کو انسانی لاشوں اور خون سے بھر دیا۔ اس کے بعد اس نے مکہ کے لوگوں کی قیمتی اشیاء کو اور خانہ کعبہ میں رکھے جواہرات کو قبضے میں لے لیا۔ اس نے خانہ کعبہ کے غلاف کو چیر پھاڑ کر اپنے پیروکاروں میں تقسیم کر دیا۔ خانہ کعبہ کے دروازے اور اس کے سنہری پرنالے کو اکھاڑ پھینکا۔ اس پر بات یہیں ختم نہیں ہوئی، بلکہ 7 ذی الحج 317 ہجری کو ابو طاہر نے حجر اسود کو خانہ کعبہ کی دیوار سے الگ کر دیا اور اس کی جگہ خالی چھوڑ دی اور اس کو موجودہ دور میں جو علاقہ بحرین کہلاتا ہے وہاں منتقل کر دیا۔ یہ حجر اسود کا ایک نہایت تکلیف دہ دور تھا۔ تقریباً 22 سال حجر اسود خانہ کعبہ کی دیوار سے جدا رہا۔ ناظرین، ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل انفو ٹریجر کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔